55 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। बात कहते हैं बिगिनिंग, बात कबूल किताब, खूबसूरत बात कहते हैं मुशफक मौजूदा सदर जनाब नईम शाहीन सर साहब जो गुलशन एजुकेशन कैंपस के चेयरमैन भी हैं, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाएं मुशफक के मौजूदा सदर जनाब नईम शाहीन सर साहब अपने खूबसूरत ख्यालात के साथ। जनाब सर, मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहूंगा। हसन फारूकी साहब के बारे में यहाँ पर जितने भी मुकर्रर आए हैं तालीमी मामलात को ही बताया है मुझे। जो मुश्मा का क़याम हुआ जिस वक्त मोहम्मद सर भी नए हम लोग तो थे ही नहीं, तो उसका बुनियादी मकसद ये था कि शहर की जितनी उर्दू स्कूलें हैं वहाँ के बच्चों की हम जहद जो बोलना चाहिए कि सब एक जैसा माहौल हो जाए और तरक्की की राह पे बच्चे आसानी से किस तरह चलने लगे, ये उनका बुनियादी मकसद था। और ख़ास तौर से प्योरली जो बनाया गया था असातिज़ा के दरमियान मोहब्बत, जो रंजिशें वो खत्म हो, और ख़ास तौर से स्कूल के दरमियान में जो उस वक्त रंजिशें थी, ये बड़ी स्कूल, ये छोटी स्कूल, और ये यहाँ के असातिज़ा ऐसे, वहाँ के असातिज़ा ऐसे, और ख़ास तौर से इस वक्त इंस्पेक्शन होता था, तालीमी महकमे की जानिब से जो इंस्पेक्शन होता था, तो उसमें जो अधिकारी या ऑफिसर्स आते थे रिजल्ट का मामला जो था इसमें यकसानियत रहा करती थी, लेकिन मसला ये था कि जो ऑफिसर आता था वे आपने ये मार्क्स ऐसे क्यों दी, इसमें ऐसा नहीं ऐसा रहना चाहिए था। 20 मार्क्स का जो डिवाइडेशन है इसमें आपने ओरल भी कितनी दी, तहरीर भी कितनी दी, ये तमाम चीज़ों की यकसानियत हो जाए और असातिज़ा के दरमियान कोऑर्डिनेशन पैदा हो। इस ताल्लुक से एकेडमिक साइड के लिए सिर्फ एकेडमिक मामलात को देखते हुए और इन तमाम चीज़ों को देखते हुए मुश्मा का क़याम है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हमारी मीटिंगों में जब कोई ऐसा मसला आ जाए जिसको आसानी से सबके जहन में पहुंचा दिया जाए, असातिज़ा के भी ऑफिसरान के भी, तो हम हमारे अकाबरीन का तज़किरा करते हैं, उसमें सर-ए-फ़हरिस्त हम हसन फारूकी साहब को जरूर याद करते हैं। और दूसरी बात जो मैं समझता हूँ कि मुश्मा में रहते हुए, हेडमास्टर रहते हुए, एक बड़ी स्कूल जूनियर कॉलेज को संभालते हुए, बाल भारती उर्दू जहाँ से किताबें शाये होती हैं कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है, कौन से असबाब का उसमें शुमार किया जाए, इन तमाम कामों में मालिकों की तरफ से नुमाइंदगी जो थी वो हसन फारूकी सर थी। ये हमारे लिए बहुत फख्र की बात है। उसके बाद से वो सिलसिला शुरू हुआ कि शहर के और भी असातिज़ा और भी हेडमास्टर साहिबान बाल भारती में जाने लगे, और मैं समझता हूँ कि ये तरगीब और ये दावत हसन फारूकी सर की थी। मैं इतना ही बोलना चाहूँगा कि ये खसारा है कोई ऐसा शख्स बने जो हसन फारूकी हो और उसके ताल्लुक से हमें वो राय गुजर मिले। इतना कहकर मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। और हाज़रीन,
مشمع کے موجودہ صدر جناب نعیم شاہین سر صاحب ایک نئے پہلو پہ گفتگو فرما رہے تھے. اسی طریقے سے مشمع کے موجودہ فعال ایکٹیو سیکریٹری جناب شفیق سردار صاحب سرنا اسکول کے پرنسپل موجود ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں کہ ڈائز پہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات پیش کریں. صدر محفل اور معزز حاضرین، آج تقریباً 41 ہائی اسکولیں ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ صرف میں اور نعیم شاہین سبھی بچے جو ان کے دور میں رہے اور میں بڑی کمی محسوس کرتا ہوں کہ ان کے بڑے آخری دور میں ہم لوگ وہاں پر ہیں. لیکن اگر دیکھیں تو جو آخری دور عمر کا ہوتا ہے ان کے تجربات کا نچوڑ کا دور، تمام تجربات کا جو نچوڑ انہوں نے نکالا وہ ہمیں ریڈی میڈ دی. جو کچھ ملا، جتنا ملا وہ غنیمت تھا اور ان تمام خوبیوں کو ہم نے اپنایا جس کا ذکر بڑی تفصیل سے آ رہا ہے. ہم بھی محسوس کرتے رہے اور اس کا ذکر نعیم شاہین نے کر دیا کہ جب کوئی ٹپیکل مسائل آتے تھے تو اپنی بات دوسرے کے منہ سے بلوا لینے کا ہنر یہ حسن فاروقی کے اندر تھا کہ جو ہم چاہتے ہیں اپنے مقصد کا اور پازیٹیو سوچ رکھتے ہوئے کہ اپنی بات دوسروں سے بلوا لینا، مطلب یہ کہ تمام ڈسپیوٹ رہتا تھا وہ یہ اللہ کا ختم ہو جایا کرتا ہے. تو یہ خوبی ہم نے ان سے سیکھی ہے جس کا ذکر ہم بار بار کرتے ہیں اور آج تک ہم اس خسارے کو محسوس کرتے ہیں. اور باقی پھر میں تو ان کے گلی میں رہا، پڑوس میں رہا. انتہائی سادہ مزاج، بڑی انتظاری، بڑی ہی مشکلانہ، بڑی ہی شفقت کے ساتھ اور بڑی ہی نرمی کے ساتھ گفتگو کیا کرتے تھے اور بہت جونیئر تھا. اور اس کے بعد بھی وہ اتنا ریسپیکٹ اپنے اتنے جونیئر ہیڈ ماسٹر کو دیتے تھے. وہ ہمیں اپنے پوزیشن میں بڑی عجیب لگنے لگتے تھے کہ سر اتنے سینئر اتنا عمر دراز اتنے تجربہ کار ہیں اور اتنا ریسپیکٹ دیتے ہیں. لیکن ان سے وہ جو ریسپیکٹ ملا آج ہم اپنے جونیئر کو صرف ریسپیکٹ دیتے ہیں. ان کی زندگی کے مختلف پہلو 43 مضامین ہیں. 43 جہاں دیدہ افراد نے اپنے اپنے تجربات سے یہ سمجھیں کہ 43 پہلوؤں پر انہوں نے روشنی ڈالی. یہ خاص طور سے آج کے ہیڈ ماسٹر بالخصوص وہ اساتذہ جو طالب جو کلاس کے اندر تعلیم دیتے ہیں ان کے لیے بڑی کارآمد کتاب ہوگی. ایک ٹیچر تو ٹیچر کی نظر سے دیکھے گا، سلیبس کے اندر خاکہ نگاری ہے، شخصیت نگاری ہے. تو 43 تجربہ کار لوگوں کے مضامین ہمارے پاس ہیں. ان کو ہم دیکھیں، سمجھیں اور وہ بچوں تک پہنچائیں اور اس چیز کو اپنانے کی کوشش کریں. یقینی طور پر یہ کتاب صرف ایک کتاب نہیں بلکہ ہمارے لیے آگے کے لیے سلیبس کے سامنے رکھتے ہوئے ہمارے لیے کافی مشورہ راہ بھی ہوگی. اور جیسا اس کا عنوان ہے چراغ راہ گزر، ہم کو آگے تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ چراغ راہ گزر ہے اور اس کو خریدیں. تمام اساتذہ بھی لیں، ماسٹرس لیں، کم کم اسکول لائبریری کے اندر بھی ایک رہے جو ہمارے لیے کارآمد ہو. اتنی درخواست میں کروں گا کہ وقت اعزازی قیمت اس وقت رعایتی قیمت کے اندر کتاب دستیاب ہے. ہر کوئی اسے خریدنے کی کوشش کرے اور وہ آگے تک جو اس کا نام ہے اس کا مسلمان وہ ثابت ہو اور ہم اسے استفادہ حاصل کریں. اتنے درخواست کا حصہ بات کریں. محترم حاضرین، آپ گفتگو سن رہے تھے جناب شفیق سردار صاحب سے. اس دوران ہماری ایک بہت ہی معزز موصوفہ مہمان تشریف لائے ساجدہ میڈم صاحبہ. منتظمین نے ان کو دعوت دی تھی، ہماری دعوت پر انہوں نے لبیک کہا، آنے کے لیے بھی کہا انہوں نے. میں شاہد فاروقی اور پرویز سر ان کے استقبال کرنا ہے ساجدہ میڈم صاحبہ کا. حسن فاروقی سر صاحب کے فرزندان ہیں. میڈم ساجدہ میڈم کا استقبال کیا جا رہا ہے. تالیوں کے ساتھ استقبال کرواتے ہیں.
परवेज भाई और शाही पर इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी ये किताब कजरा हुआ है जो कि 5000 की इजाफी कीमत पर शाहिद सेठ डेवलपर ने खरीदी। 1001 रुपये में शकील अहमद मोहम्मद फारूक आदम खान इनामुर रहमान सर 400 रुपये। और हम इंतजार कर रहे हैं, काउंटर लगा हुआ है, आप चाहे तो ले सकते हैं। इस प्रोग्राम की दावत नामे की तकसीम के सिलसिले में मैं और हलीम भाई को एक जिम्मेदारी दी गई। हम पहुंचते पहुंचते कुछ ऐसी शख्सियात तक के पहुंचे कि जिनसे मिलना ही अपने आप में एक एजाज होता है। जब दावतनामा लेकर, चाहे वो डॉक्टर सईद फैजी साहब हो या डॉक्टर सईद फारानी साहब, दावतनामा हाथ में लेके डरते डरते हमने आवाज देने की कोशिश की। सबसे पहले डॉक्टर सईद फैजी साहब को इत्तेफाक से हमको हुज़ैफा हुदैई साहब भी मिल गए। और जब हमने संदेशा भेजा कि नीचे हलीम भाई अशफाक अहमदी सर खड़े हैं हसन फारूकी सर साहब के प्रोग्राम के ताल्लुक से, खुदबात तौर पे वालिहाना तौर पे सईद फैजी साहब ने हमको मदू किया, मेहमान नवाजी की और बहुत ही गर्म जोशी से कहा था उन्होंने कि मैं जरूर आऊंगा और तशरीफ लाऊंगा। कहीं मैं चाहता तो नहीं हूँ, ये हमारे सर की मोहब्बत थी सर फारूकी सर साहब की कि डॉक्टर सईद फैजी साहब ने न सिर्फ दावतनामा कबूल किया बल्कि उन्होंने ये वादा भी किया था कि अगर हो सकेगा तो मैं दो जुमला कहूँगा। तो मैं गुजारिश करूँगा अगर कुछ तबरुकन कह देंगे तो अच्छा। बचपन और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।